बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज 22 मई और बुध का दिन है। इमरान खान ने बिल आखिर पाकिस्तान भर में तहरीक का ऐलान कर दिया है। अब इसकी तारीख का ऐलान बाद में किया जाएगा, लेकिन आज इमरान खान की जानिब से जारी किए गए बयान में और इससे पहले डयाला जेल के अंदर जो मीडिया से उन्होंने गुफ्तगू की उसमें भी उन्होंने कहा कि अब मामला जो है कि वो बर्दाश्त से बाहर हो चुके हैं। पाकिस्तान की जो माशी सूरत हाल है और पाकिस्तान के हालात हैं, इनको देखते हुए तहरीक इंसाफ जो है कि अगरचे अभी भी जलसे जुलूस कर रही थी, अपना शेड्यूल बनाया हुआ था, लेकिन जो मुल्क गिर तहरीक थी वो हम नहीं की थी, जिसकी वजह बुनियादी यही थी कि मुल्क के जो मौजूदा हालात हैं वो थे। लेकिन अब बिलखसूस जो रऊफ हसन के ऊपर अटैक हुआ, उसको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर हमला तस्वर किया जा रहा है। और ये सिर्फ हमला नहीं था, बल्कि इसमें रऊफ हसन की जान लेने की कोशिश की गई। रऊफ हसन जो है वो इस वक्त स्पोक्स पर्सन है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, वो एक फेस समझे जाते हैं। और बिलखसूस DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद उनका लबो लहजा, उनका बयानिया जो है बड़ा सख्त था और वो बराह रास्त टारगेट कर रहे थे मिलिट्री स्टैब्लिशमेंट को, और बहुत से हिस्टोरिकल इवेंट्स को भी सामने ला के बहुत सी डिमांड्स भी की जा रही थी। और जिस तरह से बात की गई थी DGISPR की जानब से कि 9 मई के जो मुल्ज़मान हैं, मनसूबा साज हैं, सहूलतकार हैं, उन सबको माफ़ी मांगनी होगी। तो उस बुनियाद के ऊपर रऊफ हसन जो है मुसलसल कह रहे थे कि माफ़ी और बहुत से वाक़यात भी हैं, उनकी भी माफ़ी मांगी जाए। और इस वक्त भी जो 9 मई के मामलात हैं, इस पे भी वो समझते थे कि मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट को खुद उसकी माफ़ी मांगनी चाहिए, क्योंकि जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो एक्शन हुआ था 9 मई की सुबह को, उसके रिएक्शन में शाम को बहुत से वाक़यात हुए थे। तो इस सारे तनाजुर के अंदर इस हमले को PTI के ऊपर हमला और पूरी उसकी तंजीम और उसकी सियासी जमात के ऊपर समझा जाता है, और ये समझा जाता है कि PTI की आवाज़ को बंद करने की ये साजिश की गई थी। इसलिए अब इमरान खान ने कहा है कि ये तहरीक चलाई जाएगी। इसकी डेट क्या हो सकती है मुतवक्के तौर के ऊपर, उस पर भी हम बात करते हैं। और मौलाना फजल रहमान साहब से जो PTI के वफ्द की आज मुलाकात हुई, और इसमें तहरीक तहफ़्फ़ुज़ ऐन पाकिस्तान के जो दीगर रहनुमा है वो भी थे। महमूद खान अचकज़ई नहीं थे, लेकिन बाकी लीडरशिप थी। और इसके अंदर क्या चीज़ें जो है कि प्लान ऑफ एक्शन तय हुआ है, ये बड़ा अहम मामला है। लेकिन इसके साथ साथ इमरान खान ने अपने उन तमाम रहनुमाओं को जो इस वक्त अंडरग्राउंड थे, उनको भी कहा कि वो मंजर आम पर आएँ, अदालतों में जाएँ, अपने केसेस का सामना करें और फिर तहरीक को मुतहरिक करें, अवाम को मुतहरिक करें और पूरे मुल्क के अंदर ये तहरीक शुरू की जाए। अमाद अजहर आज सामने आए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो सेंट्रल सेक्रेटेरिएट है G8 इस्लामाबाद में, वहाँ पे वो अचानक आए और ये खबर फैलते ही फिर इस्लामाबाद पुलिस बड़ी मुतहरिक हुई। उसने PTI के सेंट्रल सेक्रेटेरिएट के ऊपर रेड भी किया। ये उस वक्त हुई सारी कार्रवाई जब यूनाइटेड नेशन का, अक़वाम मुत्तहिदा का वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकजी सेक्रेटेरिएट पे आया हुआ था, और उनकी जो लीडरशिप है उनके साथ बातचीत की जा रही थी। और बातचीत क्या हो रही थी कि पाकिस्तान में इस वक्त बुनियादी सियासी हकूक, बुनियादी इंसानी हकूक और इस वक्त जो ओवरऑल सूरत हाल है उसके ऊपर बातचीत हो रही थी। और पिछले 2 सालों से PTI के ऊपर जो क्रैकडाउन हो रहा था, इमरान खान के केसेस और बाकी जो मजमूई सूरत हाल है, इसके ऊपर बड़ी डिटेल के साथ बातचीत हुई। और जो यूनाइटेड नेशन के कंसर्न्स हैं पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल के हवाले से, इंसानी हकूक के हवाले से, वो किसी ढके छुपे नहीं है। इससे पहले भी यूनाइटेड नेशन के सेक्रेटरी जनरल के स्पोक्स पर्सन है वो भी, और जो सेक्रेटरी जनरल है इमरान खान को जब गिरफ्तार किया गया, उनके खिलाफ केसेस बनाए गए थे, तो उस वक्त भी जो उनका स्टेटमेंट आया था वो बहुत सारी चीज़ों की निशानदेही कर रहा था। तो इस मौके के ऊपर अक़वाम मुत्तहिदा का मुतहरिक होना, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से अनाउंसमेंट करना कि वो मुल्क गिर जो है कि वो तहरीक चलाने जा रहे हैं, और फिर जो JUI के अमीर मौलाना फजल रहमान साहब से जो मुलाकात हुई, इसके अंदर भी सारी की सारी सिचुएशन डिस्कस हुई है। और फिर अभी JUI ने अपना एक शेड्यूल दिया हुआ है मुल्क भर के अंदर जलसों का, और तहरीक तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान ने अपना एक शेड्यूल दिया हुआ है। JUI को अभी रुकावटें उतनी पैदा नहीं की जा रही, लेकिन तहरीक तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान के रुकावटें पैदा की जा रही हैं, और तहरीक इंसाफ को इंडिविजुअली कुछ भी नहीं करने दिया जा रहा। तो इसलिए ये सारी कोशिशें की जा रही हैं कि जितनी भी इस वक्त फोर्सेज है जो आइन की और जमहूरियत की बहाली के लिए पाकिस्तान में यकीन रखती हैं, वो सारी इकट्ठे होकर तहरीक चलाएं ताकि उसका एक असर अंगेजी और नतीजा निकल सके। अभी जो मामला है ये सारे का सारा इसमें आपको दूसरी तरफ अदलिया के अंदर बड़ी तेजी के साथ जो है कि आपको टर्न अराउंड नजर आ रहा है कि वो से केसेस के अंदर इमरान खान की जमानतें हो रही हैं, रिहाई हो रही है, बरियत हो रही है। साइफर केस का पोस्टमार्टम आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर कर दिया गया। चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने, जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने जिस किस्म के सवालात किए, कोई एक जवाब नहीं था प्रोसिक्यूटर के पास गुज़श्ता 2-3 समातों के अंदर हमने देखा। इसीलिए आज की समात हतमी समात ऑलमोस्ट कंसिडर की जा रही थी, क्योंकि
آج دلائل مکمل ہونے تھے پروسیکیوٹر کے، اور اس کے بعد جو ہے کہ جو عمران خان کے وکیل ہیں انہوں نے 20 سے 25 منٹ آدھا گھنٹہ انہوں نے مانگا ہوا تھا، اس کے بعد فیصلہ محفوظ ہو جانا تھا، آج یا کل 1-2 دنوں کے اندر اس کا فیصلہ آنا تھا، لیکن آج پروسیکیوٹر نہیں آئے اور انہوں نے کہا جی ان کی والدہ بیمار ہیں تو مزید ہمیں 3-4 دن دے دیے جائیں۔ لیکن اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر آج جو سرکاری وکیل مقرر کیے گئے تھے عمران خان کے، جب ان کے وکیلوں کو ڈالا جیل میں نہیں جانا دیا گیا، 26-27 جنوری کی بات ہے یہ، اس کے اوپر بڑی انٹرسٹنگ چیزیں سامنے آئیں، اور اس کے بعد جو ہے کہ جو آج ججز کے ریمارکس ہے چیف جسٹس کے بھی اور میاں گل حسن اورنگزیب کے بھی، جس حیرت کا وہ اظہار کر رہے تھے، اس کے بعد دکھائی دے رہا تھا کہ یہ کیس بالکل زیرو ہو چکا ہے، اور اگلی کل کا ٹائم دیا گیا، اگر جو ہے کہ پروسیکیوٹر خود نہیں آتے تو جو ان کے معاون پروسیکیوٹر ان کو کہا جائے آپ اپنے کل دلائل مکمل کریں، اور پھر ایسے موقع پر جب یہ پورا کا پورا کیس کمپلیٹ ہو چکا تھا، اب اچانک یہ کھا گیا کہ امریکہ ایک ٹرانسکرپٹ ایک بیان کی بات کی گئی جی کہ اس بیان کی تصدیق کروائی جائے گی امریکہ سے، اور پھر وہ جب آ جائے گا تو تصدیق شدہ بیان جو ہے تو اضافی ڈاکومنٹ یا اضافی ثبوت کے پیش کیا جا رہا ہے۔ بڑی حیرت انگیز چیز یہ ہے کہ جو الزام دا سائفر کیس ہے ٹرائل کورٹ کے اندر وہ چیز پیش نہیں کی گئی جو ثبوت پیش کیے جاتے ہیں، اور اب اپیل کی سطح کے اوپر معاملہ آ چکا ہے، اور وہ بھی بالکل دلائل آلموسٹ ختم ہو چکے ہیں، اینڈنگ سٹیج کے اوپر ہے، تو ایسے موقع پر ایک نئی درخواست لانے کا بنیادی مقصد یہی ہے کہ کیس میں جو ہے ڈیلے کیا جائے، کیونکہ اب حکومت ہر سطح سے فرار ہو رہی ہے، بیسیکلی جتنے بھی کیسز بنائے گئے تھے سیاسی تھے، جھوٹے تھے، بے بنیاد تھے، اب کیونکہ وہ اپنے منطقی انجام تک پہنچ چکے ہیں، عمران خان کے اعصاب نہیں توڑے جا سکے، وہ اپنے موقع پہ ڈٹے ہوئے ہیں، دنیا ان کے ساتھ کھڑی ہے، یونائٹڈ نیشن کا وقت بڑا متحرک ہے، یہاں پہ آپ کو نظر آیا بہت کم ہوتا ہے، غیر ملکی سفیر تو ہے ملاقاتیں کرتے ہیں، لیکن اس قسم کے حالات کے اندر یونائٹڈ نیشن کی ملاقاتیں جو ہیں کہ بہت معنی خیز ہیں، کہ معاملہ جو ہے کہ وہ صرف یہاں تک نہیں بلکہ کچھ ممالک تک بھی نہیں بلکہ یونائٹڈ نیشن تک معاملہ جو ہے مانیٹر ہو رہا ہے پاکستان کی ساری صورتحال، تو اس لیے آپ کو آنے والے دنوں کے اندر بھی اور بہت ساری تبدیلیاں نظر آئیں گی۔ تو یہ جو چیز ہے اس میں سائفر کیس بھی جاتا ہوا نظر آ رہا ہے، عدت کیس میں بھی 1-2-3 آپ نے دیکھا ہوگا آخری 3-4-5 سماعتوں کے اندر بار بار موقع دیا گیا، ابھی وہاں پر بھی جو ہے کہ شکایت کنندہ کے وکیل جو ہیں کہ وہ بیرون ملک چلے گئے، ان کہا گیا جی کہ آپ اپنا تحریری جواب دے دیں یا ویڈیو لنک کے ذریعے آ جائیں، تو دیکھنا ہے کل بھی ان کی سماعت ہوگی، تحریری لنک پہ آتے ہیں، ویڈیو لنک پہ آتے ہیں، نہیں آتے، یا فیصلہ اس پہ سزا معطل ہو سکتی ہے نہیں ہوتی، تو یہ 2-3 کیسز ہیں جن کے اندر ابھی عمران خان کی سزا ہے، اور اگر یہ دونوں معطل ہو جاتے ہیں تو پھر ان کی ضمانت کلیئر ہے، کوئی معاملہ نہیں ہے ان کا باہر آنے کا، اور عمران خان نے سپریم کورٹ میں تحریری درخواست بھی بھیجی ہے کہ وہ 30 مئی کو سپریم کورٹ میں نیب کیس جو ہے اس میں وہ ذاتی طور پہ پیش ہو کر دلائل دینا چاہتے ہیں، ویڈیو لنک کے ذریعے نہیں، ذاتی طور پہ پیش ہونا چاہتے ہیں، ان کو اجازت دی جائے، اب دیکھنا سپریم کورٹ اس کے اوپر بھی کیا کرتی ہے، لیکن جو سارے کے سارے یہ معاملات ہیں بیسیکلی یہ اس چیز کی نشاندہی کر رہے ہیں کہ بہت ساری چیزیں حکومت کے اور جو طاقتور لوگ ہیں ان کے ہاتھ سے ریت کی طرح، ان کی مٹھی سے ریت کی طرح سرکتی جا رہی ہیں، چیزیں جو ہیں کہ معیشت کنٹرول میں نہیں ہے، سیاست کنٹرول میں نہیں ہے، عوام کنٹرول میں نہیں ہے، امن و امان کنٹرول میں نہیں ہے، تو ایسے حالات کے اندر جو ہے کہ بہت سی جگہوں کے اوپر یہ سوچ وچار کی جا رہی ہے، بجٹ پیش ہونے دیا جائے، بجٹ پیش ہو جائے تو اس کے بعد جو ہے کہ پھر لگتا یہی ہے کہ ایک بڑی تحریک کا آغاز ہو سکتا ہے، خیبر پختونخوا اس میں بہت بڑا اہم رول پلے کرے گا، بلوچستان خیبر پختونخوا، لیکن اگر اس سے پہلے ہی کچھ معاملات اگر لاہور ہائی کورٹ کے اندر الیکشن ٹریبونل کا قیام عمل میں آ جاتا ہے اور وہاں پہ کاروائی شروع ہو جاتی ہے تو بہت سی نشستیں بھی ریورس ہونا شروع ہو جائیں گی، تو یہ ساری چیزیں جو ہے اس وقت بیک وقت ساتھ ساتھ چل رہی ہیں، تو آج تک کے لیے اتنا ہی، خالد جمیل کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔